अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी हिंद अजीम तर हैदराबाद की जानिब से हर साल की तरह इस साल भी ईद मिलाद प्रोग्राम मदीना एजुकेशन सेंटर हमारे शहर जमात इस्लामी हिंद अजीम तर हैदराबाद के सदर नाजिम शहर डॉक्टर मुबशिर अहमद साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो खैर मक़दमी कलिमात अदा फरमाएं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। क़ाबिल एहतराम मोहतरम मलिक मुतसिम खान साहब, नायब अमीर जमात इस्लामी हिंद, जनाब मोहतरम जाफर पाशा सामी आकिल सानी साहब, मौलाना हामिद अहमद खान साहब, मुअज़्ज़िज़ीन शहर, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जमात इस्लामी हिंद शहर हैदराबाद की जानिब से मुनाक़िदा आज के इस ईद मिलाद प्रोग्राम में आप तमाम मुअज़्ज़िज़ीन शहर का तहे दिल से इस्तक़बाल किया जाता है। रमज़ान मुबारक की बरकतों से हमने इस्तिफ़ादा किया और हमने कोशिश की कि इस माह मुबारक के ज़रिए हमारी ज़िंदगियों में कुछ तब्दीली वक़ूअ पज़ीर हो, हमारे तक़वा में इजाफा हो और इस माह मुबारक से न सिर्फ अपनी ज़ात को कुछ फ़ायदा पहुँचे बल्कि हम समाज के लिए भी कुछ भलाई का काम कर सकें, कुछ इस्लाह का काम हम कर सकें। अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान मुबारक में भी हर फर्द की, हर मुसलमान की कोशिश रही है और फिर इज्तिमाई तौर पर मुख्तलिफ तंजीमों, मुख्तलिफ जमातों ने भी मुसलसल अपने तौर पर कोशिशें करती रही हैं। आज का ये ईद मिलाद प्रोग्राम उसी इस्लाह की गर्ज से और फिर आपसी ताल्लुकात, बाहमी तारुफ और म्यूचुअल कोऑर्डिनेशन, कोऑपरेशन, इन सब मकासद के हुसूल के लिए आज हम जमा हैं। अल्हम्दुलिल्लाह शहर हैदराबाद की कई मोअज़्ज़ज़ शख्सियात ऐसी हैं जो अपने तौर पर, इनफरादी तौर पर भी और इज्तिमाई तौर पर भी शहर हैदराबाद के मुसलमानों में इस्लाह का काम करती है, यहाँ के मुसलमानों की माशी इस्लाह का काम करती है, तालीमी बेहतरी का काम अंजाम देती है, मुख्तलिफ ज़ैली तंजीमों, ज़ैली इदारों के ज़रिए खिदमत खल्क़ के काम अंजाम देने की मुसलसल कोशिश की जाती रहती है। आपने महसूस किया होगा, आपने देखा होगा कि हमारे मुकामी जमातों के तहत अल खैर सोसाइटीज़, ये इन सोसाइटीज़ के ज़रिए ख़ुसूसन वो तबका जो माशी तौर पर कमज़ोर है और ख़वातीन, नौजवान, इन सब में माशी इस्तेहकाम के लिए फिर उनकी खिदमत खल्क़ के मुख्तलिफ ज़राए से खिदमत खल्क़ के काम अंजाम दिए जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह शहर में ऐसे सोसाइटीज़ की एक जाल है, फिर बिलासूदी सोसाइटियाँ कायम हैं। वहीं एक नागरिक विकास केंद्र के नाम से हम लोग ऐसे इदारे चलाते हैं शहर में, जो गवर्नमेंट के जो स्कीम्स हैं उनसे मुसलमानों को मुतारिफ भी करवाया जाए और उसका इस्तिफादा भी किया जाए। ये कोशिशें अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जारी है। वही हमारा एक शहर की जानिब से एक इदारा चलता है, इस्लामिक स्टडीज़ अकेडमी। आपने बाहर देखा होगा कुछ किताबें रखी हुई हैं। कोशिश ये हो रही है कि ख़ास तौर पर वो तलबा जो अंग्रेज़ी मीडियम स्कूल्स में पढ़ते हैं और अक्सर घरों में हमने देखा कि दीनी माहौल से बहुत दूर है, तो ऐसे तलबा के लिए जो दीनी मदारिस से दूर है, दीनी माहौल से दूर है, तो उनको इस्लामी तालीम से आरास्ता किया जाए, बुनियादी अक़ायद, सीरत, इन तमाम इस्लामी बुनियादी मालूमात इन तक पहुँचाई जाए। लिहाजा हमने एक सिलेबस तैयार किया और हम कोशिश कर रहे हैं कि शहर हैदराबाद में तमाम अंग्रेज़ी मीडियम स्कूल्स में ये सिलेबस मुतारिफ भी करवाया जाए, पढ़ाया भी जाए। अल्हम्दुलिल्लाह जिस बिल्डिंग में हम लोग मौजूद हैं, मदीना पब्लिक स्कूल, ये स्कूल भी अगले साल से हमारा सिलेबस अडॉप्ट कर लिया है। इस तरह अज़रा पब्लिक स्कूल, अल्हम्दुलिल्लाह से दीगर कई स्कूल्स हैं जिन्होंने इस सिलेबस को अडॉप्ट किया है। फिर हमारी कोशिश ये है कि नौजवानों में ख़ास तौर पर नौजवानों की न सिर्फ दीनी इस्लाह हो बल्कि उनके अंदर स्किल डेवलपमेंट का काम भी किया जाए। लिहाजा हम हमारे स्किल डेवलपमेंट के ऐसे कोर्सेस हैं। फिर हमने मुख्तलिफ इंस्टीट्यूट से भी हमने टाई अप किया है जिसके ज़रिए से हम तलबा का इंतखाब करते हैं और फिर
جماعت ان کو اسپانسر کرتی ہے اور پھر ان کو مختلف شارٹ ٹرم کورسز سے گزارا جاتا ہے اور پھر وہ ان کورسز کے بعد ان کو پلیسمنٹ تک ان کا ساتھ دیا جاتا ہے. اس طرح نوجوانوں میں پھر خواتین کی اصلاح کی مسلسل کوشش کی جاتی ہے. بچوں میں بیداری بچپن ہی سے، اسلامی بیداری بچپن ہی سے پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اس طرح سماج کے مختلف طبقات میں دینی شعور بیدار کرنا، ان کی اصلاح کرنا، اور پھر خصوصاً ہمارا ایک اہم شعبہ PSF کے نام سے ہے. حیدرآباد ہندوستان میں IT سیکٹر کے لیے بہت مشہور ہے، اور یہ IT سیکٹر جہاں ہم نے دیکھا کہ محسوس کیا کہ یہ برائیوں کا، جہاں معاشی طور پر یہ لوگ مستحکم ہیں، وہیں برائیاں بہت تیزی سے اس طبقے کے درمیان پھیل رہی ہیں. لہٰذا اس طبقے کی اصلاح کے لیے وہاں دینی تعلیمات ان کو پہنچانے کے لیے اپنے برادران وطن، وہاں جو لوگ برادران وطن میں کام کر رہے ہیں، ان میں اسلام کے متعلق جو غلط فہمیاں ہیں ان کو دور کرنے کے لیے پروفیشنل سالیڈیرٹی فورم کے نام سے ہم نے ایک فورم قائم کیا، اور یہ فورم مسلسل الحمدللہ کام کر رہا ہے. اس سے کئی سینکڑوں مسلم نوجوان جو اس سیکٹر میں کام کرتے ہیں وہ اس سے مربوط ہیں. اسی طرح الحمدللہ خواتین میں بھی IT سیکٹر میں جو خواتین کام کر رہی ہیں ان میں بھی انشاءاللہ عنقریب ہم کام کا آغاز کرنے والے ہیں. اس طرح الحمدللہ شہر میں مختلف طبقات میں شعور بیداری کا کام جاری ہے، اصلاح کا کام جاری ہے، خصوصاً نوجوانوں کی اصلاح کا کام جاری ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ان کوششوں کو قبول فرمائے. اور آج کے اس اجلاس کے ذریعے ہم چاہتے ہیں کہ مختلف میدانوں میں شہر کے جو معززین ہیں، جو اپنے طور پر کردار انجام دے رہے ہیں، آئیے ہم میوچول کچھ کوآپریشن کے ساتھ، باہمی تعارف کے ساتھ، اور جو ہو سکے جو جس میدان میں ہے، اگر آپ تعلیمی میدان میں ہیں تو ہم جس تعلیمی میدان میں ہم کچھ مل کر کام کر سکتے ہیں، آئیے اس میں کولیبریٹ کریں. جو معاشی طور پر جو لوگ کام کر رہے ہیں، معاشی استحکام کے لیے جو سوسائٹیز، جو انڈیویجولس کام کر رہی ہیں، ہم ان کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ آئیے میوچول کوآپریشن کے ساتھ ایک کامن پلیٹ فارم تیار کریں اور سب مل کر کچھ کام کریں. انڈیویجول ایفرٹس سے جو فائدہ ہو سکتا ہے اس سے کئی بڑھ کر اگر اجتماعی طور پر ہم لوگ آپس میں کچھ پلان کریں، کچھ کام کریں تو انشاءاللہ اس کے فوائد کئی گنا زیادہ ہوں گے. تو اسی مقصد کے تحت آج کا ہمارا جمع ہونا، جہاں عید کی خوشیوں میں اضافہ ہونا ہے، وہیں سماج کی اصلاح کے لیے ہم سب مل کر آپسی کوآرڈینیشن، کوآپریشن کے ساتھ کچھ کام کرنے کی دعوت بھی جماعت اسلامی ہند آپ تمام حضرات کو دیتی ہے اور آپ کا استقبال کرتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کہ ہم سب مل کر اسلام کے اقامت اور اسلام کی اشاعت اور اسلام کی ترویج کے لیے کام کریں، اور دوسرا امت مسلمہ کی تعمیر اور ترقی کے اندر متحدہ کوششیں ہوں. انفرادی کوششیں ہو رہی ہے، اس کے نتائج بھی ہمارے سامنے آ رہے ہیں، لیکن جو متحدہ اگر کام ہوتا ہے تو لازمی چیز ہے کہ وہ چیز ہوتی ہے. تو یہ دراصل اسی مقصد کے خاطر یہ آج کی عید میلاد کی تقریب رکھی گئی ہے، تاکہ ہر شخص جو مختلف فیلڈ میں کام کر رہے ہیں، مختلف جماعتیں جو کام کریں، مختلف شخصیتیں جو کام کر رہی ہے، آپس میں کوآرڈینیٹ ہو سکے، ایک تبادلے خیال ہوتے رہے، تبادلے کام ہوتے رہے، ڈپلیکیشن آف ورک نہ ہوتا رہے. یہ ہمارا دراصل مقصد ہے. اب ہم سب مل کر آگے بڑھیں گے تو انشاءاللہ ہر کام میں ہمارے لیے آسانیاں ہوں گے. میں اس موقع پر یہ یاد کرنے کے لیے میں تمام کا شکر گزار ہوں، اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ جتنے ہمارے مقاصد ہیں جماعت اسلامی کے، اللہ اس کو پورا کرے اور اس کو خوب ترقی اللہ عطا فرمائے. آج تعلیم کی طرف تمام لوگ، یعنی گاؤں سے لے کر شہر تک، اس میں جماعت اسلامی ہمیشہ سے پیش رہی ہے. آج ٹمرس بھی میں سمجھتا ہوں کہ جماعت اسلامی کی دانشوروں کی جو ہے مشورے کا نتیجہ ہے کہ آج ٹمرس قائم ہوا ہے. ماشاءاللہ ہم سب کو مل کر یکسوئی اور اخلاص کے ساتھ اغراض اور مفادات سے اونچے اٹھ کر ملت اور قوم کے مفاد میں مل کر کام کرنے کی سخت ضرورت ہے. میں مشکور ہوں جماعت کے ذمہ داروں کا، جو قرآن کے علم سے اور اللہ کو جو جوابدہی کے احساس سے سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو آشنا ہو، وہی لوگ جو ہماری قیادت کر سکتے ہیں، اور انہیں کو جو اپنا رہنما اور رہبر مان کر کام کرنے کی ہم کو ضرورت ہے. موجودہ حالت میں ہم کس صورتحال میں ہیں، اور اختلافات سب پرے رکھتے ہوئے ہم کو سب سے پہلے تحفظ اوقاف کے لیے جو بھی یہ بل بنا ہے راجیہ سبھا میں یا لوک سبھا میں، اس کے تعلق سے مسلم پسندیدہ بورڈ
जो भी कॉल देगा हम सब साथ मिलके उसके लिए लब्बैक कहना है। इस्लाम भाई का मेरा ताल्लुक तो कॉलेज के ज़माने से है, वो पुराने लीडर है हमारे और आज भी लीडर है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह इतनी सब बातें सुनने के बाद नथिंग आई कैन ऐड, कोई चीज़ ऐड करने की है ही नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा साथ है, खामोशी से जो भी हम आप हजरात की जो भी लेवल पे मदद कर सकते हैं इंशाल्लाह यू विल फाइंड अस देयर। सामने नहीं देखेंगे आप, इंशाल्लाह बैकग्राउंड में है और कौम का, मिल्लत का, स्टूडेंट्स का कोई भी मामला होगा इंशाल्लाह ताला हम आपके साथ चलेंगे इंशाल्लाह। अजीम है कि हम अपने अंदर इत्तेहाद पैदा करें और ये फिरोई इख्तिलाफात खत्म करके इनके दामन को पकड़ लें। जमात इस्लामी हमेशा प्रैक्टिकल काम होता रहा। जमात इस्लामी के ज़ेर निगरानी हमेशा तालीमी एतबार से हो या इशात का जो काम है उस एतबार से हो, हमेशा जो देहात पहुंचने की, घर घर पहुंचने की इस जमात ने कोशिश की, जो काबिल सताइश है। उन्होंने लिखा कि अगर इस मुल्क में मुसलमान 5 वक्त के नमाजी भी हो जाएं, फजर की नमाज मस्जिद में बाद जमात भी अदा करें और सब भी अगर तहज्जुद गुजार हो जाएं और सियासी शऊर उनका न जागे तो ये इनकी नमाजें भी इनसे छीनी जाएंगी, उनकी मुसल्ले भी इनसे छीने जाएंगे। ये इत्तेहाद और ये सियासी शऊर यानी इस वक्त की जरूरत। सियासी शऊर का मतलब यही है कि हमारा इत्तेहाद क्यों नहीं होता। सबसे अच्छी बात इस वक्त ये हुई कि बसला बोर्ड के आवाज के ऊपर सबसे ज्यादा मुस्तहकम, मजबूत साथ देने वाले और साथ खड़े रहने वाले कोई और नहीं सिवाय जमात इस्लामी के। इल्तिजा करता हूं, अगर मुझे आप इजाजत दें तो आपका हाथ जोड़ के, आपके पैर पकड़ के, इत्तेहाद इस वक्त की सबसे बड़ी जरूरत है। इससे बड़ी कोई वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रखू। फिर अल्लाह में किस बात का एहसास दिला रहे हैं, वज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम। और वो ईमान की नेमत से बढ़ के कोई नेमत ही नहीं कि जमहूरियत में चूंकि सरों को गिना जाता है, लिहाजा हम सिर्फ अपने में ही इत्तेहाद को कायम करके आगे बढ़ने की ही कोशिश ना करें, बल्कि दूसरे तबकात के या दूसरे मज़ाहिब के जो लोग हैं उनका भी ताउन किस तरह से हासिल किया जा सकता है, ये अहमियत का हामिल होता है। और उनका ताउन जब तक हम हासिल नहीं कर पाएंगे तो जाहिर है जमहूरियत में हमारी आवाज बेमाने होगी। ये बात कहने पर मजबूर हूं और जमात इस्लामी के अव्वल ता आखिर तमाम जिम्मेदारों से मेरी ये गुजारिश और ख्वाहिश है कि वह आप अपने हालों से, अपने कमरों से, अपनी छोटी छोटी कारनरों की मजलिसी गुफ्तगू से बाहर तशरीफ लाइए, बाहर तशरीफ लाइए। आपका इजलास अपने सिर्फ जमात की हद तक आपके रुफका के दरमियान गुफ्तगू करना नहीं है। आज उम्मत की, आज मुल्क की जो दुश्मन जमात आज इस मुल्क की दुश्मन बनी है, उसका मुकाबला सिर्फ और सिर्फ आप ही कर सकते हैं, आप ही कर सकते हैं। आज गुज़िश्ता 70-75 साल से आपने हिंदुस्तान का मुताला किया, बरसगीर का मुताला किया, आपके सामने सारी तारीख आपके सामने मौजूद है। आपको कि मजीद किसी दर्स की जरूरत नहीं है, लेकिन मेरी गुजारिश है कि आप बाहर आइए, बाहर आइए। जो दुश्मन कौम, इस मुल्क की दुश्मन कौम जो आज जो ना दुश्मन बनी हुई है, उसकी आंख में आग डालकर किसी में सलाहियत है कि वो बात करे और उनको उस गुमराही से बाहर निकाले, तो वो सलाहियत जमात इस्लामी में है। जमात इस्लामी एक इंतहाई मजबूत जबान है, मजबूत जमात है जिसके पास कैडर्स है। आप निकलिए। हमारा मुल्क मुख्तलिफ कौमों का जो है गहवारा है, मुख्तलिफ कौमों का गुलिस्तान है और सबको लेके चलना यहाँ पर यकीनन जमात इस्लामी बहुत अपना अहम रोल निभाती है। फिर एक बार मैं जमात इस्लामी के जिम्मेदारों को इस अहम इजलास ईद मिलाद के इजलास के लिए मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ और खास मुजाहिद इस्लाम साहब को, खान साहब को, हामिद उम्मद खान साहब को, मलिक मुतसिम खान साहब को, तमाम जिम्मेदार और आप तमाम का भी जो है मैं तहे दिल से जो है वेरी मच थैंकफुल कि आप लोग तमाम लोग इस अहम प्रोग्राम को जो हिस्सा बने। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद। मौलाना जहांगीर साहब ने कहा वो मंशा हमको हासिल हो सकेगा। मौलाना मौदूदी की फिक्र तो वो थी कि तारीफ हो रहा है, आज उसके एरिया की शदीद जरूरत है उनको। जहाँ एजुकेशन की बात है, मैं इस करूंगा एजुकेशन हजरात से कि फिजिकल एजुकेशन की भी बात करें आप। फिजिकल एजुकेशन की शदीद जरूरत है। और फिर मौलाना मौदूदी का एहसान है
सब कॉन्टिनेंट के लोगों पे, सिर्फ उर्दू दुनिया में नहीं, अरबी दुनिया पे भी एहसान है उनका। और मैं जमात की दिल से इज्जत करता हूँ, बगैर रुकनियत के जहां कहीं मौका मिले जमात का वकील बन के बात करता हूँ लोगों के लिए मैं। और मैंने जमात इस्लामी को पहचाना मौलाना मौदूदी का कुछ मुताले के जरिए से। अल्लाह पाक उनकी रूह को बुलंद तरीन मकाम अदा करे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। प्रोफेसर रहमतुल्लाह साहब ने जो दावत का काम अंजाम देने के लिए तवज्जो दिलाई है वो बहुत अहम है। मैं आमतौर पर अपने खुतबात में मैं कम बेश 40 साल से खुतबे जुमा दे रहा हूं, तो मैं अपने खुतबात में कहता हूं हमेशा कि अगर मुसलमानों में ये शऊर बेदार कर दिया जाए कि हर मुसलमान 5 ब्रदरान वतन से सिर्फ रवाबित और ताल्लुकात कायम कर लें, उनको ना कुरान दें, ना उनको लिटरेचर दें, ना उनको कोई हैंडबिल दें या फोल्डर दें, सिर्फ ताल्लुक, उनसे दोस्ती, उनको शीर खुरमे पर बुलाना, उनके खुशी और गमी में शरीक होना। बल्कि मैं तेलंगाना मूवमेंट में जब था तो मेरा यकीन बढ़ गया कि उनसे मुस्कुराकर बात करना भी या उनको देखकर मुस्कुराना भी दावती काम है। अल्लाह ताला हमारे साथ खैर का मामला फरमाए। आप तमाम की खिदमत में अमीर दिल की अमीर गहराइयों के साथ ईद की पुरखुलूस मुबारकबाद। अल्लाह ताला ऐसी खुशियां आप हजरात को जिंदगी में बार बार अता करता रहे। कि हर कमजोर पर जुल्म होता है, जुल्म से निजात पाने के लिए इंसान को ताकतवर बनना चाहिए। हमेशा मजलूम ही रहना है तो फिर कमजोर रहना है, तो कमजोरी को दूर कीजिए, ताकतवर बनिए ताकि लोग आप पर जुल्म न कर सके। जुल्म न करने की किसी से भीख मांगना या उनसे दरखास्त करना कि भाई हम पर जुल्म मत करो, मुझे पसंद नहीं है। मैं समझता आप हजरात को भी ये बात पसंद नहीं हो। तो उम्मत को ताकतवर बनाना चाहिए। बेशक ईद का मौका है, मैं कोई ईद की वो गुफ्तगू तो करते हैं, तो उम्मत को ताकतवर बनाइए। आज की गुफ्तगू में बहुत सी बातें आई हैं जिसका ताल्लुक उम्मत को ताकतवर बनाने से है। सबसे ताकत का पहला सरचश्मा ईमान है। हम उसको एक सादा उर्दू जबान का या एक वाज का एक नुक्ता ना समझें। असल ताकत, हकीकी ताकत ईमान ही में पोशीदा है। दूसरी ताकत वो अखलाक व किरदार है। आज नौजवान ये समझ रहे हैं कि अखलाक व किरदार का मतलब कोई बुज़दिली का अमल है या कोई मजबूरी का अमल है। ऐसा नहीं है। ईमान के बगैर तालीम फायदा नहीं देगी, अखलाक व किरदार के बगैर तालीम फायदा नहीं देगी। यह समझना कि तालीम आ जाएगी, सलाहियत आ जाएगी और ईमान और अखलाक के बगैर उम्मत ताकतवर हो जाएगी, ऐसा कोई इंतजाम नहीं हो सकता है। तालीम और सलाहियत के बाद जो रिश्ता है वो मईशत का है। मुसलमानों को अपनी दौलत को बढ़ाने की, दौलत की पैदावार को बढ़ाने की संजीदा कोशिश करनी चाहिए। दुनिया में दौलत कमाकर दौलत को बंदों पर लुटाना। आप एक कारखाना बनाइए, वो आपकी औलाद के लिए होगा, और एक कारखाना बनाइए वो उम्मत के लिए होगा। तो हमको मईशत, उसके बाद नंबर आता है सियासत का। सियासत में ताकतवर होना। लेकिन एक ही बात मैं अर्ज करना चाह रहा हूं कि उम्मत की
کمزوری کو دور کرنے کے بہت سے محاذ ہیں. جب تک امت کمزور رہے گی ظلم ہوتا رہے گا. ظالم بدل سکتا ہے, ٹھیک ہے, یہ اب جو ظالم ہے وہ ظالم کو بدل دیا جائے گا, کوئی دوسرا آدمی آ جائے گا, ظالم بدلے گا لیکن مظلومیت ختم نہیں. مظلومیت کو ختم کرنے کا ایک ہی راستہ ہے, وہ طاقتور بننا چاہیے. اس کے لیے اتحاد ضروری ہے جس کا ذکر ہوا. اتحاد کیوں؟ اتحاد اور میرا خیال تو ایک اتحاد, ہمارے دوستوں نے کہا کہ انتشار ہے فلاں ہے, میرا خیال یہ ہے کہ مسلمانوں میں کوئی انتشار نہیں ہے, بہت اتحاد ہے. اس سے زیادہ انتشار سماج میں جو اقوام ہیں, ملتیں ہیں, ان میں ہے. اصل میں کیا ہے کہ میرا جو مشاہدہ ہے کہ مسلمانوں کو اجتماعیت, تنظیم, ٹیم اسپرٹ, اس کے تحت کام کرنے کا تجربہ نہیں ہے. ورنہ اختلاف ختم نہیں ہو سکتا. کیوں کرنا چاہتے ہیں اختلاف؟ کیونکہ ہمارا نزدیک کیا ہے کہ اتحاد کا مطلب اختلافات کو ختم کر دینا چاہتے. اختلاف ختم نہیں ہو سکتے. اختلاف کے باوجود عزت کرنا, اختلاف کے باوجود مل جل کر محنت کرنا, وہ ہونا چاہیے. تب پھر گاڑی آگے بڑھ سکتی. وہ اسپرٹ نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ سب پہ انفرادی مفادات کا غلبہ ہے یا گروہی مفادات کا غلبہ ہے. امت اور اسلام کے مفاد کے لیے کوئی جینا نہیں چاہ رہا ہے. اختلاف کے باوجود بھی انفرادی مفاد یا گروہی مفاد کے بجائے امت کا مفاد اور اسلام کے مفاد کے لیے جینا چاہیے. تو ان اختلاف کے بہت کم اختلاف ہوتے ہیں آپس میں. اختلاف کی جو باتیں ہیں بہت تھوڑی ہیں اور اتحاد کی باتیں بہت زیادہ ہیں. جوڑ کے رکھنے کی باتیں بہت ہیں, توڑنے کی باتیں بہت کم ہے. اس کو تو وہ سیکھنا چاہیے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم کو محنت کرنا ہے. تو یہ جو موقع ملا ہے جس میں پورے عالم میں اور خاص طور پہ انڈیا میں جو بحث ہو رہی اسلام پہ, مسلمان پہ, وقت پہ, کسی پہ ہو رہی, طلاق پہ, اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے. یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ وہ بحث کر رہے اسلام کے بارے میں اور ہم بھی بحث کر رہے اسلام کے بارے میں. یعنی اسلام کو پیش کرنے کا اس سے بہترین موقع اور حاصل نہیں ہو سکتا ہے. ہر آدمی اس پہ بحث کر رہا ہے تو ہم بھی بحث کر لیں, لیکن وہ بحث لاجک سے, عقل سے, دلیل سے, اخلاق سے ہو. تو یہ موقع دب کے رہنے کا نہیں ہے. اسلام کے بارے میں اسلام کی صحیح تعلیم کو پوری حکمت اور اخلاق سے پیش کرنے کا بہترین موسم ہے. تو اس کو بہت مزدور مظلومیت تو ہے, لیکن یہ حق کی شہادت کا سب سے بہترین موقع ہے. اسی میں مسلمانوں کی اسلام کی طاقت ہے اور اسی میں سے اسی مصیبت کے دور میں جو ابھر کر ہم نکھر کر نکلیں گے تو پھر ہمارا اقبال کا دور شروع ہوگا, عروج کا دور شروع ہوگا انشاءاللہ. میں اس موقع پر اللہ تبارک تعالیٰ کا بے انتہا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں ایک ایسی شام میں بیٹھنے کا موقع عنایت کیا جس میں ہم نے ملت اسلامیہ کے مختلف برننگ ٹاپکس پر گفتگو کی اور ایک دوسرے کو عید کی مبارکباد پیش کی. بہت بڑے جذبے کے ساتھ آپ یہاں تشریف لائے ہیں, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. فردن میں نام لوں گا تو بہت وقت ہو جائے گا. میں آپ تمام کا مشکور ہوں. اللہ تعالیٰ آپ تمام کو جزائے خیر سے نوازے.